बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी उन तमाम लोगों के लिए है जिनके भाई या दोस्त रोजी कमाने की खातिर परदेस काट रहे होते हैं और वो उनसे नित नई फरमाइश करते हैं। कहानी को जरा गौर से सुनिएगा। एक लड़का अपने अम्मी अब्बू को खत लिखता है, प्यारे अब्बू जान और अम्मी जान, मुझे आज मुल्क से बाहर 5 साल हो गए और मैं अगले माह अपने वतन वापसी का इरादा कर रहा हूं। मैंने अपने वीजे के लिए जो कर्ज लिया था वो अदा कर चुका हूं और कुछ इखराजात पिछली छुट्टी पर हो गए थे। तोहफे तोहफे लेने में और कुछ बाकी चीजों पर खर्च हो गए। अब मेरे पास कोई बड़ी रकम मौजूद नहीं, लेकिन मेरी सेहत अभी ठीक है और मैं खुद को इस काबिल समझता हूं कि वतन वापस लौटकर कोई अच्छी नौकरी कर सकूं और घर के इखराजात सुकून से चला सकूं। ये जगह मुझे पसंद नहीं है, मैं अपने घर रहना चाहता हूं। आपकी क्या राय है? आपका प्यारा बेटा जमाल। प्यारे बेटे जमाल, तुम्हारा खत मिला और हमें तुम्हारी छुट्टी के बारे में पढ़कर बहुत खुशी हुई। बाकी तुम्हारी अम्मा जान कह रही थी कि घर की हालत बहुत खराब हो रही है और तुम जानते हो बरसात शुरू होने वाली है। ये घर रहने के काबिल नहीं है। घर चूंकि पुरानी ईंटों और लकड़ियों से बना है, इसलिए इसकी मुरम्मत पर काफी खर्च आएगा। हम सोच रहे हैं कंक्रीट और सीमेंट से बना हुआ घर हो तो बहुत अच्छा है। एक अच्छा और नया घर वक्त की जरूरत है। तुम जानते हो यहाँ के क्या हालात हैं। अगर तुम यहाँ आकर काम करोगे तो अपनी महदूद सी कमाई से घर कैसे बना पाओगे? खैर, घर का तो जिक्र वैसे ही कर दिया, आगे जैसे तुम्हारी मर्जी। तुम्हारी प्यारी अम्मी और अब्बू। प्यारे अब्बू जान और अम्मी जान, मैं हिसाब लगा रहा था, आज मुझे परदेस में 10 साल हो चुके हैं। अब मैं अक्सर थका थका रहता हूं। घर की बहुत याद आती है और इस रेगिस्तान में कोई साथी नहीं। मैं सोच रहा हूं अगले माह मुलाजमत छोड़कर हमेशा के लिए घर आ जाऊं। 10 साल के अरसे में अल्हम्दुलिल्लाह हमारा घर पक्का हो चुका है और हमारे ऊपर जो कर्ज थे वो भी उतार चुका हूं। अब चाहता हूं कि अपने वतन आकर रहने लग जाऊं। अब पहले वाली हिम्मत तो नहीं रही, लेकिन फिर भी कुछ न कुछ करके टैक्सी चला के घर का खर्च चला लूंगा। इस रेगिस्तान से मेरा जी भर गया है। अब अपने बच्चों के साथ रहना चाहता हूं। आपकी क्या राय है? आपका प्यारा बेटा जमाल। प्यारे बेटे जमाल, तुम्हारा खत मिला और हम पछता रहे हैं उस वक्त को जब हमने तुम्हें बाहर जाने दिया। तुम हमारे लिए अपने लड़कपन से ही काम करने लग गए थे। एक छोटी सी बात कहनी थी। बेटा, तुम्हारी बहना ज़ैनब अब बड़ी हो गई है। उसकी उम्र 20 साल से ऊपर हो गई है। उसकी शादी के लिए कुछ सोचा है? कोई बचत कर रखी है क्या? बेटा, अब तो हमारी यही ख्वाहिश है कि ज़ैनब की शादी हो जाए और हम इत्मीनान से मर सकें। बेटा, नाराज मत होना, हम तुम पर कोई बोझ नहीं डालना चाहते। तुम्हारी प्यारी अम्मी और अब्बू। प्यारे अब्बू जान और अम्मी जान, आज मुझे परदेस में 14 साल हो गए। यहां कोई अपना नहीं है। दिन रात गधे की तरह काम करके मैं बेजार हो चुका हूं। कुम्हार का गधा जब दिन भर काम करता रहता है तो रात को घर लाकर उसका मालिक उसके आगे पट्टे डाल देता है और उसे पानी भी पिलाता है, पर मेरे लिए तो वो भी कोई नहीं करता। खाना पीना भी मुझे खुद ही करना पड़ता है। बस अब मैं वीजा खत्म करवा के वापिस आने का सोच रहा हूं। पिछले कुछ सालों में अल्लाह की मदद से हम जिंदगी की बेशतर आजमाइशों से निकलने में कामयाब हो गए। ज़ैनब बहना की शादी हो चुकी है और अब वो अपने घर में सुखी है। उसके ससुराल वालों को खुश रखने के लिए मैं अक्सर तोहफे तोहफे भी भेज देता हूं। अल्लाह के करम से आप लोगों को मैंने हज भी करवा दिया और कोई कर्जा भी बाकी नहीं है। बस अब कुछ बीमार रहने लगा हूं। बीपी बढ़ा हुआ है और शुगर भी हो गई है। लेकिन अब मैं जब घर आऊंगा, घर के पुरसुकून माहौल में रहूंगा
اور گھر کا اچھا کھانا کھاؤں گا تو انشاءاللہ سب اچھا ہو جائے گا. اور ویسے بھی اگر یہاں مزید رہا تو میری تنخواہ تو دوائی دارو میں چلی جائے گی. وہاں کر کسی حکیم سے سستی سی دوائی لے کر کام چلا لوں گا. اب بھی مجھ میں اتنی سخت ہے کہ کوئی ہلکا کام جیسے پرائیویٹ گاڑی چلانا میں کر لوں گا. آپ کا پیارا بیٹا جمال. پیارے بیٹے جمال، بیٹا ہم تمہارا خط پڑھ کر کافی دیر روتے رہے. اب تم پردیس مت رہنا، لیکن تمہاری بیوی زہرا نے کچھ کہنا تھا، تم اس کی بھی بات سن لو. بیوی لکھتی ہے، پیارے جمال، میں نے کبھی آپ کو کسی کام کے لیے مجبور نہیں کیا اور کسی چیز کے لیے کبھی ضد نہیں کی، لیکن اب مجبوری میں کچھ کہنا پڑ رہا ہے. آپ کے بھائی جلال کی شادی کے بعد آپ کے والدین تو مکمل طور پر ہمیں بھول چکے ہیں. ان کا تمام پیار نئی نویلی دلہن کے لیے ہے. میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ وہ آبائی گھر جلال کو دینے کا سوچ رہے ہیں. ذرا سوچیے، اگر آپ یہاں آ گئے اور مستقبل میں ہمارا کسی بات پر جھگڑا ہو گیا تو ہم اپنے چھوٹے چھوٹے بچے لے کر کہاں جائیں گے؟ اپنا گھر ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے. آپ کو پتا ہے نا سیمنٹ سریا کی قیمتیں کتنی ہو چکی ہیں. مزدوروں کی دہاڑی آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے. یہاں ہم رہ کر کبھی اپنا گھر نہیں بنا سکیں گے، لیکن میں آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہتی. آپ خود سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں. آپ کی پیاری جان زہرا. پیاری شریک حیات زہرا، 19واں سال چل رہا ہے پردیس میں اور 20واں بھی جلد ہو جائے گا. اللہ کے فضل سے ہمارا نیا علیحدہ گھر مکمل ہو چکا ہے اور گھر میں آج کے دور کی تمام آسائشیں بھی لگ چکی ہیں. اب تمام قرضوں کے بوجھ سے کمر سیدھی ہو چکی ہے میری. اب میرے پاس ریٹائرمنٹ فنڈ کے سوا کچھ نہیں بچا. میری نوکری کی مدت بھی اب ختم ہو گئی ہے. اس ماہ کے اختتام پر کمپنی میرا ریٹائرمنٹ فنڈ جو کہ 25,000 درہم ہے جاری کر دے گی. اتنے لمبے عرصے اپنے گھر والوں سے دور رہنے کے بعد میں بھول ہی گیا ہوں کہ گھر میں رہنا کیسا ہوتا ہے. بہت سے عزیز دنیا سے کوچ کر چکے ہیں اور بہت سو کی شکل مجھے یاد تک نہیں، لیکن میں مطمئن ہوں اللہ کا کرم ہے کہ میں گھر والوں کو اچھی زندگی مہیا کر سکا اور اپنوں کے کام آ سکا. اب بالوں میں چاندی اتر آئی ہے اور طبیعت بھی کچھ اچھی نہیں رہتی. ہر ہفتہ 1.5 ہفتہ بعد ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے. اب میں واپس آ کر اپنوں میں رہوں گا، اپنی پیاری شریک حیات اور اپنے پیارے بچوں کے ساتھ. پیارے جمال، آپ کے آنے کا سن کر میں بہت خوش ہوں. چاہے پردیس میں کچھ لمبا قیام ہی ہو گیا، لیکن یہ اچھی خبر ہے. مجھے آپ کے آنے پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن بڑا بیٹا احمد ہے نا، وہ ضد کر رہا ہے یونیورسٹی آف لاہور میں ہی داخلہ لے گا. میرٹ تو اس کا بنا نہیں، مگر سیلف فائنانس سے داخلہ مل جائے گا. کہتا ہے جن کے ابو باہر ہوتے ہیں سب یونیورسٹی آف لاہور میں ہی داخلہ لیتے ہیں. پہلے سال 4 لاکھ فیس ہے اور اگلے 3 سال میں ہر سال 3 لاکھ. اور ہم نے پتہ کروایا ہے تو یونیورسٹی والے انسٹالمنٹ میں فیس بھرنے پر راضی ہو گئے ہیں. اس ماہ کی 30 تک فیس کی پہلی قسط بھرنی پڑے گی. آپ کے جواب کے منتظر آپ کی بیوی زہرا. اس نے بیٹے کی پڑھائی کے لیے ساری رقم بھیج دی، بیٹی کی شادی کے لیے جہیز اور دیگر اخراجات بھیجے. مگر اب 27 سال ہو چکے تھے. وہ خود کو ایئرپورٹ کی طرف گھسیٹ رہا تھا. شوگر، بلڈ پریشر، السر، گردے اور کمر کی درد اور جھریوں والا سیاہ چہرہ اس کی کمائی تھا. اسے اچانک اپنی جیب میں کسی چیز کی موجودگی کا احساس ہوا. اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کر دیکھا تو وہ ایک ان کھلا خط تھا.